अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। जैसे जैसे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान को दी जाने वाली धमकी की डेडलाइन का वक्त करीब आ रहा है, वैसे वैसे मशरिक़ वस्ता के ममालिक के ऊपर खतरात के मंडलाते बादल मजीद गहरे होते जा रहे हैं। गुज़िश्ता रात अपने खिताब में अमरीकी सदर ने एक बार फिर ईरान को मुकम्मल तबाह बर्बाद करने का ऐलान किया। उनका कहना था कि जैसे हथियार और फौज अमरीका के पास दुनिया में किसी और मुल्क के पास नहीं है, जो कि एक ही रात में ईरान को मुकम्मल तबाह कर सकते हैं। पाकिस्तान और दीगर ममालिक की जानिब से सालसी की कोशिशें अभी तक हम देख रहे हैं कि उनका भी कोई हतमी नतीजा बरामद नहीं हो सका है। गो कि पाकिस्तान में मौजूद ईरानी सफीर का कहना है कि जंग बंदी के लिए पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली कोशिशें अहम और नाजुक मरहले में दाखिल हो गई हैं। लेकिन इतलात आ रही हैं कि इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की जानिब से अमरीकी सदर पर जोर दिया जा रहा है कि अमरीका इस मरहले पर ईरान के साथ सीज फायर ना करे। दूसरी जानिब इस्लामाबाद रिकॉर्ड में पेश करदा 15 नुकात के जवाब में ईरान की जानिब से 10 नुकात सामने आ गए हैं, जिनमें ईरान ने इस बात की गारंटी मांगी है कि मुस्तकबिल में ईरान पर हमला नहीं होगा, सीज फायर के बजाय मुस्तकिल जंग बंदी की जाए, लेबनान में इजराइल के जारी हमले फौरी बंद किए जाएं, ईरान पर से तमाम पाबंदियों का खात्मा किया जाए, खित्ते में ईरान के इत्तेहादियों के खिलाफ फौजी कार्रवाइयां खत्म की जाएं। जवाब में ईरान अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश का खात्मा कर देगा। इसके अलावा ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले हर जहाज पर $2 मिलियन की फी लागू करने और इस फी को मुमलिकत ओमान के साथ शेयर किए जाने का मुतालबा भी किया है। याद रहे, इससे पहले ईरान ने जंगबंदी के लिए अमरीकी 6 मुतालबात के जवाब में 5 मुतालबात पेश किए थे। अमरीकी सदर की डेडलाइन खत्म होने में महज चंद घंटे रह गए हैं, लेकिन इस दौरान ईरान की जाने से सऊदी अरब की एनर्जी तंसीबात पर हमला सामने आया है, जिसकी जिम्मेदारी पासदारान इनकलाब ने कबूल भी कर ली है। पासदारान इनकलाब का अपने बयान में कहना है कि यह हमला शिराज में पेट्रोकेमिकल फैसिलिटी पर इजरायली हमले के जवाब में किया गया है। साथ ही साथ पासदारान इनकलाब ने गल्फ ममालिक को वार्निंग जारी की है कि तहम्मुल का वक्त अब खत्म हो गया है। उनका कहना है कि खित्ते में अमेरिका से वाबस्ता तंसीबात को ऐसे निशाना बनाया जाएगा कि अमेरिका कई सालों तक खित्ते की गैस और तेल से इस्तेफादा नहीं कर सकेगा। पासदारान इनकलाब का यह भी कहना है कि अब तक की जवाबी कार्रवाई में इस बात का ख्याल रखा गया था कि किन तंसीबात को निशाना बनाना है और किन को नहीं, लेकिन अब यह तमीज भी खत्म कर दी गई है। ईरान की जानिब से अमरीकी इत्तेहादियों पर हमले पर अमरीकी सदर का रद्द-ए-अमल देते हुए कहना है कि आज रात एक पूरी तहजीब खत्म हो जाएगी। मैं ये नहीं चाहता, लेकिन शायद ऐसा ही होगा। ईरान के सऊदी अरब पर हालिया हमलों के नताइज क्या हो सकते हैं और पाकिस्तान और इसकी सालसी की कोशिशें इससे कैसे मुतासिर होंगी, ये कुछ इशूज इन पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं मेजर जनरल रिटायर्ड समरेज सालिक मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। मैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब सर अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं, सऊदी अरब पर ईरान की जानिब से जो तंसीबात पर हमला किया गया और उसके बाद जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं ईरान की तरफ से, जिसमें जो अभी इब्तदाई में मैंने जिक्र भी किया है कि अब बगैर किसी तमीज और तफरीक के ईरान कह रहा है कि हम हमले करेंगे और वो ये कह रहे हैं कि तहम्मुल का वक्त खत्म हो गया। सर कैसे देख रहे हैं इसको? पाकिस्तान जो है वो सालसी की कोशिश कर रहा है इस पूरे सिनेरियो के अंदर। इसहाक डार साहब की स्टेटमेंट आई है, वो ये कह रहे हैं कि कल रात तक मैं बहुत पुरुम्मीद था, लेकिन अब मुझे हालात अच्छे नहीं लग रहे। जी, मुज़ाकरात की तारीख ये कहती है कि इससे पहले कि वो ख़त्म हो या उन नतीजे पहुंचे, दोनों फ़रीक़ैन अपने जो उनका एडवांटेज है उसको ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमाइज करने की कोशिश करते हैं। इस नज़र से इसको देखा जा सकता है, क्योंकि ना सिर्फ ईरान ने सऊदी अरब की जो कुछ पेट्रोलियम तंसीबात पर हमला किया है, बल्कि अभी आपके प्रोग्राम से कुछ देर पहले खबरें आ रही थी कि अमेरिका ने भी जो खार्ग आइलैंड है जहां से ईरान का तेल एक्सपोर्ट होता है, उसकी भी कुछ जो मिलिट्री तंसीबात थी उस पर हमला किया। तो दोनों साइडें जो हैं वो इस वक्त गालिबन मैक्सिमाइज कर रही हैं। जो पाकिस्तान की कोशिश है वो बहुत एक मुखलिसाना कोशिश है, लेकिन उसमें पाकिस्तान का एक जिसे कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी है कि हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि ये जो इसराइल अमेरिका व मुकाबला ईरान जंग है, ये किसी सूरत ईरान व मुकाबला अरब ममालिक में तब्दील नहीं होनी चाहिए। और ये हमारी कोशिश है। इसमें पाकिस्तान का जो सऊदी अरब के साथ मुआहदा है बाहमी दिफा का, वो भी शामिल है। लेकिन ओवरऑल हम ये समझते हैं कि ये जो जंग है इसको अमेरिका इसराइल व मुकाबला ईरान ही रहना चाहिए। इसका जो फैलाव है वो किसी भी सूरत मुआशी तौर पर, सिक्योरिटी के इंटरेस्ट के तौर पर पाकिस्तान के हक में नहीं है। तो हम अपनी कोशिश जारी रखे हुए हैं। अब पाकिस्तान की जो मरकजियत है इस सारे प्रोसेस में वो मुसलमा है और अब पूरी दुनिया ने उसको रिकग्नाइज किया है। अब सवाल यही है कि कितनी जल्दी किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकता है। सिर्फ इसमें दो इश्यूज हैं जो हमारे सामने। एक तो
सदर ट्रंप की जो सैलानी तबीयत है, जो मर्क्यूरियल टेम्परामेंट है, कि कभी वो एक तरफ जाते हैं, कभी दूसरी तरफ जाते हैं, किसी जगह पर खड़े होकर हर तकरीर जो है उनकी वो पिछली से फर्क है, जिसमें उन्होंने जो अपना हदफ है उसको तब्दील किया हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी खतरा है ईरान के अंदर भी कि अगरचे ईरान ने अभी तक जिसे कहते हैं सिर्फ सर्वाइवल करके ये जंग जो है वो जीत रहा है, कि उसमें जो अमेरिका का मकसद था कि रजीम चेंज करके शायद कोई वो अमेरिका दोस्त या इसराइल दोस्त हुकूमत ले आएगा, उसमें तो मुकम्मल नाकामी हुई है। बमबारी के जरिए ईरान को जेर करने में अब 5 हफ्ते से जायद हो गए, अमेरिका नाकाम हो गया, और ये बात वाजे नहीं कि मजीद बमबारी से कौन सा एक स्ट्रेटेजिक मकसद वो हाल कर लेगा। क्योंकि बात करते हैं कि मजीद बमबारी से क्या हाल होगा कि नहीं होगा। 13,000 हमले अभी तक हुए हैं, लेकिन ये एब्सोल्युटली राइट कि जो वो करना चाह रहे थे वो बेशक अपने टारगेट्स चेंज कर रहे हैं, वो अचीव तो वो नहीं कर सके। मैं जरा जनरल साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं कि सर, जो अभी खुर्रम साहब बात कर रहे थे ना कि पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशें हैं, पाकिस्तान उन कोशिशों को जारी रखेगा। अभी मौजूदा सिनारियो के अंदर आप सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं पाकिस्तान के लिए? आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान के पास कोशिशें जारी रखने के लिए वक्त बड़ा लिमिटेड रह गया है? सदर ट्रंप ने जो डेडलाइन सेट की है, उन्होंने कहा है कि पूरी तहजीब मिट सकती है, उसमें तो चंद घंटे रह गए। मैम थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। सबसे पहले तो मैं एग्री करूंगा ऑनरेबल मिनिस्टर साहब के साथ कि जब कभी इस तरह की सिचुएशन होती है जहां पे सेसेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज हो सकती है या मुमकिन हो, तो दोनों पार्टीज मैक्सिमाइज करती हैं अपने गेन्स को। लेकिन उसके साथ साथ हमें ये भी देखना होगा कि इस तरह की सिचुएशन में बहुत सारे स्पॉयलर्स होते हैं जो कि नहीं चाहते कि ये पीस प्रोसेस सक्सीड करे। हमें नजर आ रहा है कि 3 मेन इसमें राइवल्स हैं, ईरान, इजराइल और अमेरिका। और इजराइल जो है वो बरमला कह चुका है कि अमेरिका को किसी किस्म की डील नहीं करनी चाहिए जब तक इजराइल के ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट नहीं होते। तो सारे प्रोसेस में देखते हुए देयर कैन बी सर्टेन स्पॉयलर्स जो चाहेंगे कि ये पीस प्रोसेस डीरेल हो या ये आगे कंटिन्यू ना करे। सेकंड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि दोनों जो वॉरिंग पार्टीज हैं वो कितनी सीरियस है। उनके लिए जरूरी है कि टॉक्स को सक्सीड करने के लिए वो अपने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग में यस करें। लेकिन जो कुछ हो रहा है, जिस तरीके से थ्रेट्स आ रही हैं, जिस तरीके से अब्यूसिव लैंग्वेज यूज हो रही है, तो उससे जो है वो कॉन्फिडेंस जो है वो इरोड होता है। अभी मैं देख रहा था कि रेडियन टीवी के ऊपर खबरें चल रही हैं कि जो लेटेस्ट थ्रेट्स हैं प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से, उनकी वजह से जो पीस टॉक्स हैं वो सारा प्रोसेस फ्रीज कर दिया गया है। पाकिस्तान की जो एफर्ट्स हैं वो काबिल सताइश हैं, काबिल कदर हैं। ना सिर्फ कि हम चाहते हैं कि हमारा ब्रदर मुल्क जो हमारा नेबर है वहां पे ये जंग जारी रहे, हम नहीं चाहते। और दूसरा बल हमारे लिए ये भी जरूरी है कि इस जंग के बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तान के लिए भी हैं। तो उस लिहाज से आपका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ठीक है कि बहुत थोड़ा टाइम रह गया है। एक तरफ तो प्रेसिडेंट ट्रंप की ट्वीट आती है कि जो पॉइंट्स या डिमांड्स ईरान ने टेबल पे रखी हैं वो नेगोशिएबल है, उनके ऊपर बातचीत हो सकती है। मैं भी कुछ देर पहले जेडी वैंस की देख रहा था कि बहुत जल्द शायद इस जंग का क्लोजर हो जाए। साथ हर आइलैंड के ऊपर अटैक्स की बातें हो रही हैं, पेट्रोकेमिकल प्लांट के ऊपर सऊदीया में अटैक किया ईरान ने। ये सारी चीजें देखते हुए मैं समझता हूँ कि ये पीस के जो चांसेस हैं जो हमें जाहिर नजर आ रहे थे वो कम होते, वो मखदूश होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन मैं ब्रेक लेनी है, ब्रेक से पहले क्विक कमेंट करते कि व्हेन प्रेसिडेंट ट्रंप सेज कि एक पूरी सिविलाइजेशन का खात्मा हो सकता है आज रात को, ये इसके पीछे कैपेसिटी तो खैर अमेरिका की उसको क्या चैलेंज करना है हो भी सकती है, लेकिन आपको लगता है कि वो इंटेंट भी एग्जिस्ट करती है, या वही बात है कि जब कोई लगता है कि कोई एग्रीमेंट होने वाला है तो उससे पहले चीजों को मैक्सिमाइज कर रहे होते हैं अपने गेन्स को, तो ये उसी ऑप्टिक्स के लिए स्टेटमेंट्स हैं? देखिए मेरे नजदीक तो ये ओवर स्टेटमेंट है। इस तरीके से एरियल कैंपेन से कभी जंगें नहीं जीती गई, और ये कहना कि जी मैं पूरी सिविलाइजेशन को उड़ा दूंगा अनलेस ही हैज इन हिज माइंड द न्यूक्लियर वेपन्स, जो मैं समझता हूं कि उनका कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि न्यूक्लियर वेपन्स यूज हों, बिकॉज उसके रिपरकशंस बहुत सीरियस होंगे। सो इस तरीके से कहना इट्स एन ओवर स्टेटमेंट, मुमकिन नहीं है, हो नहीं सकता, बट सिर्फ ये डराने और धमकाने की कोशिश समझी जा सकती है। बिल्कुल ठीक है सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आके मजीद बात करते हैं इसी मामले के ऊपर। हमारे साथ
جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کریں اس کانفلکٹ کی. خرم دستگیر خان صاحب جو بات ابھی آپ کر رہے تھے سر کہ جو ایک کوشش ہے پاکستان کی سال سے کی میڈیشن کی, ہم مخلصانہ کوشش کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم ایک مرکزیت رکھتے ہیں اس پورے معاملے کے اندر, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, بڑی اچھی ایفرٹ ہے, یہ بات بھی درست ہے. لیکن سر یہ معاملات اگر نہیں جاتے بہتری کی طرف تو اس کے اندر پاکستان جو ہے وہ ایک بڑی ایک فائن لائن ہے پاکستان کے لیے معاملات خراب ہونے اور ٹھیک ہونے کے بیچ میں. دو ممالک ایسے انوالوڈ ہیں کہ ہمارے دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. سعودی کا جو سعودی عرب کا جو معاملہ ہے وہ تو آپ بھی جیسے کہ بھی آپ نے پہلے بات بھی کی ہے کہ ہمارا ایک ڈیفنس پیکٹ ہے ان کے ساتھ. اب ایران کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹس آنا کہ ہم تحمل کا مظاہرہ نہیں کریں گے, ایک حملہ آلریڈی ہو چکا ہے, ایک پہلے بھی ہوا تھا, ایک دوبارہ ہو چکا ہے سعودی عرب کے اندر. ہم کتنی مشکل ڈپلومیٹک سچویشن کے اندر ہیں سر؟ جی چیلنجنگ ہے, لیکن اس وقت پاکستان کی جو مرکزیت ہے سارے پروسیس میں, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کو نہ صرف امریکہ بلکہ ایران کا اعتماد حاصل ہے. اسی لیے جو ہے وہ پاکستان ہی پیغام رسانی کا جو فریضہ ہے وہ سر انجام دے رہا ہے تاکہ یہ معاملہ کسی نقطے تک پہنچ سکے. اور یہ ایک بڑی اچھی کوشش تھی کہ صرف دو نکات پر بات کی جائے کہ فوری طور پر جنگ بندی ہو اور آبنائے ہرمز کھول دی جائے مستقل بنیاد پہ. اس کے بعد پھر جو بھی نیگوسیشن ہونی ہے وہ ہو جائے. لیکن وہاں جو ہے وہ ایران کی طرف سے بھی ایک رکاوٹ ہے, اور وہ ایک ان کا درست مطالبہ ہے. اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ آج کی جنگ بندی کے 6 مہینے بعد یا 6 ہفتے بعد اسرائیل دوبارہ جو ہے وہ جنگ نہیں شروع کر دے گا ایران کے اوپر, یا دوبارہ حالات خراب نہیں ہو جائیں گے. تو اس لیے ابھی تک تو جو بہت سارے جو سوالات اس مذاکرات میں اٹھ رہے ہیں, اس کا بہترین جواب جو پاکستان اور چائنا نے ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا تھا پچھلے ہفتے, اس کے اندر موجود ہے کہ جس کے ذریعے کسی بہتری تک پہنچا جا سکتا ہے. لیکن دونوں سائڈیں جو ہیں ان کے اپنے اپنے کنسرنز ہیں اور ان کے اپنے اپنے ایشوز ہیں. لیکن یہ بات واضح ہے کہ اب 5 ہفتے کے بعد اسرائیل اور امریکہ کے جو مفادات ہیں وہ علیحدہ علیحدہ ہو چکے ہیں. اسرائیل تو چاہتا ہے کہ مکمل تباہی ہو جائے, جس طرح صدر ٹرمپ نے جس کی دھمکی بھی دی ہے, لیکن امریکہ کا یہ مفاد نہیں ہے. اس کو ایران کو تباہ کر کے کوئی باقاعدہ فائدہ حاصل نہیں ہو رہا, بلکہ نقصانات کی جو لسٹ ہے وہ بہت طویل ہے. امریکہ نے جو اپنے ہواری ہیں یورپ میں اور مشرقی ایشیا میں, وہ بڑی تیزی سے ان کا اعتماد کھو رہا ہے. نیٹو جو ہے وہ ٹوٹ رہا ہے, اور اوور آل جو دنیا میں ایک معاشی بھونچال آنے کا اندیشہ ہے. ابھی تک تو شاید کچھ تھوڑا سا ٹینشن ہے, لیکن اگر یہ مستقل یہ معاملہ اگر آگے جاتا ہے, اور اگر آبنائے ہرمز, سب کو اندازہ ہوتا ہے کہ جی یہ چند ہفتے کی بات نہیں ہے, یہ تو مہینوں اور سالوں کی بات ہے, تو اس میں بہت بڑا کنسرن ہے. کیونکہ پھر وہاں آ کے صرف تیل اور گیس کا ایشو نہیں, وہاں پھر بہت سارے سو کالڈ نان انرجی ایکسپورٹس ہیں عرب ممالک کی, جو پوری دنیا کے لیے اب ضروری ہو چکی ہیں, جس میں ہیلیم ہے اور سلفر ہے اور کھاد ہے اور پولی پروپلین ہے, پولی ایتھائل, بہت سارے جو نان انرجی ایکسپورٹس ہیں وہ دنیا کے لیے بے حد کروشل ہے. سلفر ہے جس میں شامل ہے. تو لہذا وہاں جو ہے پھر ایک بہت لانگ ٹرم ریسیشن جو ہے, بلکہ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ جس طرح جسے کہتے ہیں گریٹ ڈپریشن 1929 میں آیا تھا, تو یہ 2026 بھی ایک 100 سال کے بعد ایک گریٹ ڈپریشن کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. اور جو سیکیورٹی صورتحال ہے وہ بھی ایک بڑی مشکل سٹیج پر ہے. بہت سارے جو سینیریوز ڈسکس کیے جاتے ہیں, اس لیے پاکستان اپنی کوشش جاری رکھے ہوئے کہ کس طرح بھی, جیسے میں نے کہا 2 اہداف ہیں فوری طور پر, کہ جنگ بندی ہو اور آبنائے ہرمز کھل جائے, تو وہ اس کی طرف جو ہے کام کیا جا سکے. پریشر بہت ہے امریکہ کے اوپر فرام ود ان آلسو, اور جو باقی آپ نے گنوا دیے وہ تو ڈیفینیٹلی ایگزسٹ کرتے ہی ہیں. جنرل صاحب آپ جو ہے تھوڑا سا اگر امریکہ اس وقت جو وہاں پر ایک معاملہ ہو سکتا ہے, خرم صاحب نے اس پہ بات کیا کہ کسی چیز سے ڈس ایگری کرتے ہیں ضرور بتائیے گا, لیکن ایران کی طرف سے اگر تھوڑا سا انالیسس دے دیں کہ آپ کے خیال میں وہاں پر کیا اسٹریٹجی ہے, کیونکہ اب ایران کے اندر سے بھی کچھ آوازیں زیادہ نہیں لیکن اٹھی ہیں کہ ہمیں شاید ہم نے بھی بہت زیادہ ریزسٹ کیا ہے, اتنی ریزسٹنس شاید ایک سپر پاور کو پہلے کبھی کوئی نہیں دکھا سکا ہے, تو ہمیں اب ٹون ڈاؤن کرنا چاہیے چیزوں کو, لیکن ٹون ڈاؤن ہو نہیں رہی ہیں ان کی طرف سے ایسا لگ رہا ہے. تو کیا اسٹریٹجی ہے, آئسولیٹ کر رہے ہیں اپنے آپ کو جو دیگر مسلم ممالک ہیں ان سے بھی, اور پھر ساتھ ہی ساتھ اپنے لیے بھی جو جنگ ہے اس کو ختم کرنے کی طرف لگ نہیں رہا کہ وہ آنا چاہتے ہیں؟
मैम देखिए, मेरी असेसमेंट में एक तरफ तो हम कहते हैं कि ईरान अपनी बका की जंग लड़ रहा है, कि वो अपनी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट फेस कर रहा है। दूसरी तरफ मैं कहूंगा कि अमेरिका भी अपनी बका की जंग लड़ रहा है। वो ये नहीं कि उससे एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, बल्कि उसका जो स्टेटस है ग्लोबल पावर वाला, एक सुपर पावर वाला, दैट इज अंडर डेंजर। और ईरान ने जिस तरीके से सारी वॉर को कंडक्ट किया है, अपने कार्ड जो है वो अंडर स्लीव रखे हैं और उनको राइट टाइम के ऊपर अनलीश किया है। अब देखें कि अमेरिका और इजराइल आए थे ईरान में रिजीम चेंज के लिए और वहां पे बड़े लॉफ्टी ऑब्जेक्टिव्स थे, लेकिन अल्टीमेटली वो हॉस्टेज बन गए हैं एक ऑब्जेक्टिव के लिए, और वो है ओपनिंग ऑफ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़। प्रेसिडेंट ट्रंप ने ना सिर्फ अपने एलाइज को बैक किया है, बल्कि अपने राइवल्स को भी बैक किया है कि जी मुझे हेल्प करें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को खुलवाने में। एक तरफ तो प्रेसिडेंट ट्रंप अपना बहुत कॉन्फिडेंस और सेल्फ एश्योरेंस डिस्प्ले कर रहे हैं थ्रू हिज ट्वीट्स, लेकिन ऑन द अदर हैंड ये अपेरेंटली नजर आ रहा है कि ईरान हैज एन अपर हैंड। रे डैलियो एक कनेडियन ऑथर हैं जिन्होंने एम्पायर्स के डाउनफॉल के ऊपर एक बहुत खूबसूरत बुक लिखी है। उनका भी एक आर्टिकल वायरल हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, जो वो कह रहे हैं कि कंपेयर कर रहे हैं 1956 जब ब्रिटेन वाज सुपर पावर, एक बड़ी पावर थी, और स्वेज कनाल को ब्लॉक किया गया, और स्वेज कनाल की ओपनिंग की एफर्ट में जो ब्रिटेन है उसने सारा कुछ लूज किया एंड सीज टू स्टे एज अ सुपर पावर। उसको कंपेयर किया जा रहा है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के साथ, कि हो सकता है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो है वो अमेरिका की डाउनफॉल के लिए सबसे बड़ा रीजन बन जाए। अब जो ईरानियन स्ट्रेटेजी नजर आ रही है, जाहिर है उन्होंने एक बहुत बड़ा एक गर्दन से पकड़ा हुआ है अमेरिका को, और अमेरिका हेल्पलेस फील कर रहा है इसको ओपन करवाने में। और जो ऑप्शंस अमेरिका के पास हैं लाइक बूट्स ऑन ग्राउंड और न्यूक्लियर, उसके रिपरकशंस इतने सीरियस है कि अमेरिका उनको एक्सरसाइज करने से घबरा रहा है। तो मेरे नजदीक अभी तक ईरान हैज एन अपर हैंड और अमेरिका को गिवन करना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है, ईरान हैज एन अपर हैंड, अमेरिका को गिवन करना पड़ेगा। खुरम साहब, थोड़ा सा अभी आपने खुद भी जिक्र किया कि जिस तरीके से एक एक्सटर्नल प्रेशर बिल्ड हो रहा है अमेरिका के ऊपर, दीगर ममालिक की तरफ से भी हो रहा है, कुछ इंटरनल भी मामला हैं जो हमारे सामने खुलकर आ रहे हैं। नेटो ममालिक, यूरोपियन ममालिक जिस तरीके से उन्होंने इनकार किया किसी भी किस्म के ताउन से अमेरिका के साथ, बल्कि अभी भी दोबारा आज की भी स्टेटमेंट्स हैं, बरतानिया की तरफ से भी कहा गया, दीगर ममालिक की तरफ से भी, कि कोई भी अड्डा जो है वो ईरान के सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करने के लिए वो नहीं देंगे इस्तेमाल करने के लिए। तो आपको लगता है कि किसी किस्म की आइसोलेशन का शिकार भी अमेरिका इस जंग के नतीजे में अब हो रहा है दुनिया के अंदर? वो जो बात जनरल साहब कर रहे हैं कि अपना जो स्टेटस है उसकी बका की जंग अब अमेरिका भी लड़ रहा है। जी, अमेरिका ने दूसरी जंग अजीम के बाद एक पूरा का और बैनुल-अक़वामी कानून का समझे एक जाल बुना था, जिसके तहत उसने अपने मकासद भी हासिल किए। उसमें अमेरिका की जो प्राइमेसी थी वो भी इस्टेब्लिश हुई, लेकिन उसमें सबसे अहम बात ये थी कि अमेरिका ने जो अलायंसेस इस्टेब्लिश की पूरी दुनिया में, जिसके जरिए उसने अपनी ताकत को बढ़ाया। उसने फिर बेसिस भी हासिल किए, उसने फिर बहरी बेड़े भी जो है स्टेशन किए, लेकिन एक उसने जरूर अब आकर उसको एहतमाम हुज्जत कह सकते हैं, उसने अपनी एक्सरसाइज की कि वो एलाइज को से मुशावरत करते थे, उनको एतमाद में लेते थे। और इराक वॉर की आई थिंक बड़ी अच्छी एग्जांपल है 2003 में कि किस तरह उन्होंने पूरा एक केस लड़ा यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में। हालांकि वो झूठा और गलत केस था, वो बिल्कुल गलत साबित हुआ बाद में, लेकिन उन्होंने कम से कम अपने जो एलाइज थे नेटो में भी और नॉन नेटो भी, उनको साथ लेकर चलने की कोशिश की। अब वो कोशिश भी अमेरिका ने नहीं की, और वो तमाम एलाइज जो हैं जिनके जरिए अमेरिका ने एसेंशियली अपनी जो ताकत को मल्टीप्लाई किया था उनके ताउन की वजह से, अब उनको उसका ताउन हासिल नहीं है। तो अमेरिका ने तो एक बहुत बड़ी जो है इस जंग में अमेरिका, जिस तरह आपने कहा दुरुस्त का, आइसोलेट हुआ है, बल्कि उसने अपनी ताकत में बहुत कमी की है खुद अपनी कोशिश से, कि बगैर किसी मुशावरत के और यूनिलैटरल एक्शन करके, और यानी कोई वजह बताने की जो है ना, वो कहते हैं ना, जहमत भी गवारा नहीं की और हमलावर हो गया। और ये एक हिस्टोरियंस लिखेंगे बाद में कि क्या इसराइल इतना बड़ा सिक्योरिटी इंटरेस्ट था अमेरिका के लिए, जिसके लिए उसने इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी। तो इसका नेट नतीजा, ये जंग जब भी खत्म हो, चाहे अभी खत्म हो चाहे महीने बाद खत्म हो, इसका नतीजा ये होगा कि अमेरिका की दुनिया में हैसियत है वो मजीद कमजोर तर हो गई है। और जो खुद उन्होंने जिस तरफ इशारा किया है
کہ دنیا میں اسفیئرز آف انٹرسٹ بن رہے ہیں. چائنا کا اپنا اسفیئر ہے, رشیا کے پاس یورپ ہوگا, اور جو ان کی امریکہ کی کوشش تھی کہ پورا مشرق وسطیٰ جو ہے وہ اسرائیل کا اسفیئر آف انفلوئنس بن جائے, اس میں وہ ناکام ہو گئے. ویری رائٹلی سیڈ کہ یہ کبھی اس بات کے اوپر بحث ہوگی کہ کیا اتنا بڑا سیکیورٹی انٹرسٹ تھا اسرائیل کے, سب کچھ رسک کر دیا, اس کے لیے وقت ختم ہو گیا. میں نے مزید ضرور بات کرتی. آپ کا بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب, آپ نے پروگرام میں وقت دیا. جنرل ریٹائرڈ سمریز سالک صاحب سے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آلسو میوزک بریک کا وقت ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک جانے سے پہلے ہم بات کریں آج ایران اور امریکہ کانفلکٹ کے حوالے سے. جو ایران امریکہ اسرائیل ایک معاملہ اس وقت چل رہا ہے, بہتری کی طرف جا سکتا ہے کہ نہیں جا سکتا. صدر ٹرمپ کے جو بیانات ہیں وہ تو لگ رہا ہے کہ کشیدگی میں اس سے اضافہ ہی ہوگا. اسی پر مزید بات کریں گے. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے سابق سفیر برائے امریکہ اور چین, سابق مستقل مندوب ہیں سردار مسعود خان صاحب نے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے پروگرام میں وقت دیا. سر اور بھی بہت سے ایشوز ہیں جن پر بات کروں گی, لیکن آغاز اگر یہاں سے کر لیں کہ ایران کی طرف سے جو انرجی انفراسٹرکچر کو سعودی عرب کے اندر جو ہے ہٹ کیا گیا ہے سر, اس کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو لوگ سمجھ رہے ہیں, ایک توقع کی جا رہی تھی کہ جو کانفلکٹ کا دائرہ کار ہے وہ ختم ہوگا, چھوٹا ہوگا, وہ وسیع نہیں ہو جائے گا. سر اس پر پاکستان جو سالسی کی کوششیں کر رہا ہے اس کو کتنا دھچکا لگے گا؟ ایران نے ماضی میں بھی اس جنگ کے دوران سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات کے اوپر حملے کیے ہیں, اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے خیر سگالی کے پیغامات بھی بھیجے تھے کہ سعودی عرب اور ایران دوست ممالک ہیں اور ان میں کوئی اس قسم کی دشمنی نہیں ہے. کیونکہ یہ بحث چل رہی تھی کہ کیا سعودی عرب امریکہ کے ساتھ شامل ہوگا اس جنگ میں یا نہیں, تو سعودی عرب نے بڑے ضبط و تحمل کا مظاہرہ کیا. لیکن حملے تو جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ پہلے بھی کر چکا ہے ایران سعودی عرب کے اوپر, لیکن اس وقت جو ہے اس کی ٹائمنگ بہت ہی حساس ہے, کیونکہ پاکستان جو ہے ایک پروپوزل کو آگے بڑھا رہا تھا اور اس کے بعد ایک کے طور پر فیسیلیٹیٹر کے طور پر کام کر رہا تھا, اور اسرائیل جو ہے اس کا بھی جو ہے بہت ہی یہاں نیگیٹو رول ہے, کیونکہ وہ پوری صورتحال کو بگاڑنے کی کوشش کر رہا تھا. اس کے باوجود پاکستان ثابت قدم رہا اور اس کو پذیرائی بھی ملی, مطلب تہران سے, واشنگٹن سے, پھر چین سے, اور دوسرے روس, یورپی ممالک, بالخصوص جو ہے ترکی اور مصر سے, اور سعودی عرب کا بھی اس کے اوپر مکمل اعتماد تھا. اس وجہ سے میں یہ کہنا کہ اس موقع پر یہ حملہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے, کیونکہ جو ہے صدر ٹرمپ نے بھی ابھی حال ہی میں بیان دیا ہے, مطلب وہ بیانات دیتے رہے ہیں بہت سخت اور تند اور تیز لہجے میں, لیکن آخری بیان یہ دیا ہے کہ ایران کی پوری تہذیب کو مٹا دیں گے اور اس کی امریکی فوج کے پاس صلاحیت موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایران میں اگر کوئی ان کی قیادت کے درمیان کوئی اس قسم کا اختلاف رائے پایا جاتا ہے, تو ایران کے عوام میں, ان کے عوام کے مفاد میں یہ چیز ہے کہ وہ اس جنگ کے لیے جو ہے دوبارہ سے غور کریں, اور اس کے بعد جو ہے جو پاکستان ایک نیتی سے کوشش کر رہا ہے اس میں پاکستان کا ہاتھ بٹائیں, کیونکہ اس سے جو 92 ملین پیپل آف ایران ہیں وہ اس جنگ کی مزید تباہ کاری سے بچ جائیں گے, اور پھر خلیجی ریاستیں بچ جائیں گی. کیونکہ اگر ہم ان کے اوپر حملہ کرتا ہے ایران کے اوپر, اور جس قسم کے حملوں کی وہ انڈیکیشن دے رہا ہے, اور ایران کی طرف سے بھی جو ہے بہت شدید حملے ہوتے ہیں, تو کس کا نقصان ہوگا؟ ایران جو جس کے پاس تیل کے ذخائر موجود ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو خلیجی ریاستیں خوشحال ترین اور سب سے زیادہ سیکیور ریاستیں تھیں وہ تباہ و برباد ہوں گی. اس کا مطلب ہے کہ امت مسلمہ کا جو سب سے پراسپرس ہب تھی وہ برے طریقے سے متاثر ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ خاصی حد تک متاثر ہے بھی, اور دنیا کے ظاہر ہے یہ 2 یا 3 ممالک کے درمیان کانفلکٹ اب بچا نہیں ہے, دنیا کے اور ممالک کو لپیٹ میں لے رہا ہے ڈائریکٹلی بھی, اور اکنامکس کی اگر بات کریں یا اکانومیز کی اگر بات کریں تو وہ تو پھر دائرہ اور بھی وسیع ہوتا جا رہا ہے. تھوڑا سا سر یہ جو آپ بات کر رہے ہیں, کیوں آپ کو لگتا ہے کہ ایک لگ رہا ہے کہ ایران کے اندر جو ہے وہ اس وقت تحمل کا وہ بھی مظاہرہ نہیں کر رہے, اور کوئی بھی اس طرح کی لائنز کے اوپر ایسا لگ رہا ہے کہ وہ نہیں سوچ رہے, اس کے پیچھے آپ کو کیا فیکٹر سمجھ میں آتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے ایران کے اپنے اندر, اپنے سرکلز کے اندر, پاور سٹرکچرز کے اندر کوئی ایسے ایلیمنٹس ہیں جہاں پہ کوئی میل انٹینٹ ایگزسٹ کرتی ہے, یا کیا ایسا فیکٹر ہے؟ کیونکہ ابھی بھی پاسداران انقلاب کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں انہوں نے بڑی کلیئرلی کہا ہے کہ ہم کسی قسم کے تحمل کا مظاہرہ اب نہیں کریں گے when it comes to the other Gulf countries. جی مطلب یہ ہے کہ جو ایران کے اندر جو حکمرانی کا نظام ہے اس میں اختلافات رہے ہیں ماضی میں بھی. ان کی ایک پارلیمنٹ ہے, پارلیمنٹ میں بھی دھڑے ہوتے ہیں, اور اس وقت جو موجودہ صورتحال میں دیکھا جائے تو ویسے تو جو ان کی سیاسی قیادت ہے, یعنی مطلب سیاسی قیادت سے میں لوں گا جو صدر پزشکیان ہیں یا ان کے اسپیکر آف پارلیمنٹ باقر غالباف,
اور پھر جو ہے ان کے وزیر خارجہ عباس اراغچی، یہ وہ 3 لوگ ہیں جو بہت متحرک رہے ہیں. تو ان میں اور IRGC کی کمانڈ میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نظر نہیں آیا. تاہم جو ان کے کوئی ایک سابق وزیر خارجہ ہیں، سابق صدر جو ہیں صدر روحانی، ان کی طرف سے بیانات آئے ہیں کہ اس جنگ کو ختم کرنا چاہیے، ایران کو جوہری معاہدہ کرنا چاہیے امریکہ کے ساتھ، اور آبنائے ہرمز کے اوپر کوئی نہ کوئی سمجھوتا کر لینا چاہیے. لیکن ان کے خلاف شدید رد عمل ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ IRGC کی طرف سے ہو رہے ہیں، جو پاسداران انقلاب کی طرف سے ہو رہے ہیں. تو وہ اختلافات تو ہیں، اختلافات اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کی کابینہ کے اندر بھی موجود ہیں اور ریپبلکن کنسٹیٹوئنسی بھی موجود ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صدر ٹرمپ کو یہ حملے نہیں کرنے چاہیے تھے یا اس جنگ میں شریک نہیں ہونا چاہیے تھے اسرائیل کی خاطر. تو وہاں بھی بڑا سخت دباؤ ہے. اسی طریقے سے ایران بھی دباؤ ہوگا. دونوں پاکستان دونوں ممالک کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے تیار کر رہا تھا، اور جس کے لیے وہ جو ہے ایک فارمولا تراش رہا تھا. انہوں نے بہت انتہا پسندانہ پوزیشنز لے لی ہیں. صدر جو ہے ان کا لہجہ سخت گیر ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو اپنی فوجی طاقت کا استعمال کریں گے اور اس کو نیست و نابود کر دیں گے پورے کے پورے ایران کو. اور دوسری طرف یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کئی مہینوں تک جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں اور بالآخر امریکہ کو شکست ہوگی. درمیان میں پاکستان ہے، پاکستان کو ساری کی ساری انٹرنیشنل کمیونٹی کی حمایت حاصل ہے ماسوائے ہندوستان کی، اور کچھ جو ہے ڈسینٹنگ وائسز وہاں سے اسرائیل سے بھی آئی ہیں. لیکن باقی سارے پاکستان کی اس صفاتی عمل کی حمایت کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ ایران کی خاطر بھی کر رہے ہیں، یعنی مطلب خلیجی ریاستوں کے لیے کر رہے ہیں، ایران کی خاطر کر رہے ہیں، اپنے لیے کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ میں بھی یہ احساس بڑھ رہا ہے کہ یہ جنگ ان کے لیے نقصان دہ ہے. تو ہمیں توقع رکھنی چاہیے. اب جو ایران نے جو پوزیشن لی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کسی قسم کی جنگ بندی کے لیے تیار نہیں ہے جب تک کہ وہ مستقل جنگ بندی نہ ہو، یا ان کے اوپر جو ہے جو اس خطے میں جتنے بھی تنازعات موجود ہیں ان کو ختم نہ کیا جائے، اس وقت تک وہ جنگ بندی کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اور پھر انہوں نے کہا کہ جو آبنائے ہرمز کے لیے کسی قسم کا ایک پروٹوکول بنایا جائے. تو یہ بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کیونکہ جو ہے ان دونوں کے درمیان باہمی اعتماد کا فقدان ہے، یعنی امریکہ اور ایران کے درمیان. اور جو ابھی ان کی ماضی قریب کی تاریخ ہے اس میں بھی کوئی اس قسم کا جو ہے ہمیں آثار نہیں ملتے کہ وہ ایک دوسرے کے قریب آئیں. اور ہم دو دشمنوں کے درمیان جو ہے ایک درمیانی راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پاکستان خود بھی متاثر ہو رہا ہے معاشی اعتبار سے، اسٹریٹجک اعتبار سے. ہمارے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بن رہا ہے کہ اگر ایران نہ مانا اور پھر اسی طریقے سے اس نے سعودی عرب کے اوپر حملے جاری رکھے تو ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایک اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس. جی میں سے اسی طرف آنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے لیے جو ڈپلومیٹکلی بھی یہ بڑی بڑی مشکلات جو ہیں وہ کریٹ ہونے لگ گئی ہیں. پاکستان اس صورتحال کو آپ کیا سمجھتے ہیں، ہم کیسے ہینڈل کریں گے؟ کیونکہ ہم ایران سے رابطے میں ہیں، ان کو جو ہے اس پوری کی پوری صورتحال کی حساسیت سے آگاہ کرنا چاہیے. کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ، سعودی عرب نے ضبط و تحمل کا مظاہرہ کیا، وہ امریکہ کے ساتھ مل کر اس نے ایران کے اوپر حملہ آور ہونے کا فیصلہ نہیں کیا. ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، امریکن بیسز ہیں وہاں موجود ہیں، وہاں امریکی مفادات موجود ہیں، لیکن انہوں نے حملہ نہیں کیا. جبکہ UAE جو ہے، یونائیٹڈ عرب ایمریٹس جو ہے، جو کھل کر کہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ تو ہم ان کو یہ پیغام دے سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے لیے مشکل یہ ہے کہ اگر یہ ایران بالکل جو ہے اب لچک پیدا نہیں کرتا، یا مطلب ہے سعودی عرب کے طور پر سعودی عرب کے اوپر بالخصوص حملے کرتا ہے، تو اس صورت میں یہ ہے کہ جو اس معاہدے کے تحت جو ہمارے دو ملکوں کے درمیان ہے، سعودی عرب کے اوپر حملہ، پاکستان کے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا. اور اس طریقے سے پاکستان جو ہے وہ نیوٹرل نہیں رہ سکے گا، یا جو گڈ فیتھ نیگوشیٹر نہیں رہ سکے گا. بالکل بالکل، پاکستان ڈائریکٹلی اس کے اندر انوالو ہو جائے گا. آخر میں سے اگر کوئی کامنٹ سے اس بات کے اوپر کر دیجیے گا کہ آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ صدر ٹرمپ نے جو کہا ہے کہ یہ تہذیب ایگزسٹ نہیں کرے گی، اور ایسا لگ رہا ہے کہ ہمیں یہ کرنا پڑ سکتا ہے. آپ نے کہا کہ امریکہ یہ صلاحیت رکھتا ہے، صلاحیت تو رکھتا ہے سر، انٹینٹ بھی رکھتا ہے، کیونکہ کبھی کبھار جب وار سچویشن اور اس طرح کی سچویشن میں ایموشنز آئے ہوتے ہیں تو اسٹیٹمنٹس بھی آتی ہیں، اور صدر ٹرمپ تو ویسے بھی نون ہے خالی اس طرح کی ایموشنل اسٹیٹمنٹس دینے کے لیے یا ایک وہ ہائپر موڈ میں جانے کے لیے. تو آپ کے خیال میں انٹینٹ بھی ایگزسٹ کرتا ہے؟
बहुत बड़ा खतरा मौजूद है, क्योंकि उन्होंने इनके बहुत से म्यूजियम्स पहले ही तबाह कर दिए हैं। उसके अलावा ईरान के म्यूजियम्स तबाह किए हैं, उसके बाद जो है उनके मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूशन तबाह किए हैं, उनके जामियात के ऊपर हमले किए हैं, और फिर जो है जो पेट्रोकेमिकल फैसिलिटीज़ हैं उनके ऊपर बहुत ताबड़तोड़ हमले किए अमेरिका और इसराइल ने मिलकर, और फिर जो पुल जो है एक तबाह किया है और पुलों को तबाह करने के लिए तैयार हैं। तो उनके स्टील की इंडस्ट्री को बहुत नुकसान पहुंचाया। तो वो ये जो कह रहे हैं ये भी कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और अगर ऐसा हुआ तो ये मतलब सिर्फ ईरान के लिए नहीं, इस पूरी की पूरी आलमी बरादरी के लिए बहुत ही एक क़यामत का लम्हा होगा। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सरदार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और ये कह रहे थे कि ये वॉर जो है, ये सिचुएशन एस्केलेट हो सकती है, इसका खतरा एग्जिस्ट करता है। एंड ऑफ कोर्स अगर ये एस्केलेट होती है खुदा न खास्ता, तो पूरी दुनिया पर उसका इम्पैक्ट होगा, जो कि ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि आ भी रहा है। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।